बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद सहीम और ज़िला खैबर से इत्तला आ रही है कि दो पुलिस एहलकार खुद भत्ताखोरी में मुलव्वस पाए गए हैं और उन्हें मुअत्तल कर दिया गया है क्योंकि वो भत्ताखोरी कर रहे थे और मकामी आबादी ने उनको पकड़ लिया है। और ये कोई पहला वाक़या नहीं है, इससे पहले भी CTD के एहलकार जो कि पुलिस के साथ ही है उनके ख़िलाफ़ हमने देखा कि FIR दर्ज हुई। इससे पहले पेशावर के अलावा कोहाट में भी दर्ज हुई और मुअत्तल किया गया। फिर क्या हुआ खुदा ही जाने। और इस वक्त मौजूद हैं मेरे साथ फयाज़ अहमद साहब जो कि उर्दू न्यूज़ खैबर पख्तूनख्वा के लिए सीनियर कॉरेस्पॉन्डेंट है। फयाज़ साहब, ये वाक़या क्या हुआ, पहले तो बताइए खैबर में क्या हुआ, और फिर ये CTD बाई चांस मुलव्विस है या सिर्फ ये दो चार लोग ही हैं? फ़हीम, इस तरह है कि जो रीसेंट वाक़या है शलोबर बाड़ा शलोबर में, ये जुमरात और जुमे के दरमियानी शब ये वाक़या हुआ कि एक वहाँ पर बलदियाती जो नुमाइंदे हैं, जो चेयरमैन हैं वहाँ के विलेज कौंसिल के, उनके घर के बाहर एक ब्लास्ट हो जाता है ग्रेनेड का। और उसके बाद जब वहाँ पे कुछ ज़ख्मी अफराद पाए जाते हैं, 2-3 के करीब, तो जब उनको हॉस्पिटल ले जाए तो उसमें एक इंकशाफ ये होता है कि उसमें एक पुलिस एहलकार भी मौजूद है। जो वहाँ जो मुतासर शख्स है जिसके घर पे ये हुआ है, उसके मुताबिक उनको बारहा पत्ते की कॉलें आ रही थी, उनको धमकियाँ मिल रही थी और उनको यकीन था कि इस तरह के हमला वगैरह होगा। ताहम उन्होंने जो पुलिस एहलकार जो ज़ख्मी अफराद उन्हीं पर अपना दावेदारी की, और दावेदारी के बाद अब ये सूरत हाल है कि उन पुलिस एहलकार को शामिल तफ्तीश किया गया है, उनको मुअत्तल भी किया गया है। DPO खैबर का भी ये मौक़िफ़ है कि मामले की इंक्वायरी करेंगे और उसके बाद अगर ये मुलविस पाए जाते हैं तो उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई होगी। ताहम जो मुतासरा शख्स है और वहाँ के जो दीगर लोग हैं, जो मकामी लोग हैं हमारे, उन्होंने जरगा भी किया। ग्रैंड जरगा में उन्होंने ये मुतालबा किया कि इनकी पुलिस को नौकरी से बर्खास्त किया जाए और साथ साथ जितने भी ऐसे अफराद हैं जो कि इस तरह की बदतखोरी में मुलविस हैं और लोगों को धमकियाँ देते हैं या बदतखोरों गैंग के साथ वो सहूलतकार हैं, उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई होनी चाहिए। अच्छा फयाज साहब, आप तो इसकी बात कर रहे हैं, ये तो सिर्फ दो लोग सामने आए हैं ना। इससे पहले जो कोहाट में लोग पकड़े गए थे CTD के, पेशावर ही में उनके खिलाफ FIR दर्ज हुई और लोग थे CTD के। ये दो जगहों पे दो वाकयात हुए जो FIR है, पुलिस की अपनी FIR हैं, उन्होंने नॉमिनेट किया है। उधर क्या कार्रवाई हुई कि यहाँ पे कार्रवाई हो गई? देखिए, कोई ऐसी कार्रवाई नहीं हुई कि जिसको हम मिसाल बनाएं। इबरत का निशान अगर जब तक नहीं बनाएंगे किसी भी डिपार्टमेंट में, अगर ऐसे लोग होते हैं तो इस तरह की कार्रवाई होंगी। इससे पहले आपको याद है कि ज़िला खैबर में ही जो अगवाकार थे वो भी, उसमें भी CTD थे, यानी वो उठा के आपको भत्ते की कॉल करते थे या तावान का मुतालबा कर रहे थे, उनके खिलाफ भी FIR दर्ज हुई थी। उसमें शायद ASI भी एक शामिल था। अब वहाँ क्या हुई ये भी किसी को नहीं पता। अगर वहाँ किसी को, अगर आप मुलजिम को सही जो है उसमें इबरत का निशान बनाते हैं, मिसाल बनाते हैं, उसको सज़ा देकर उसको नौकरी से बरतरफ करके उसको एक्सपोज करके सामने ला कर करते हैं, तो मैं समझता हूँ कि जितने भी इस तरह डिपार्टमेंट के अंदर लोग मौजूद हैं तो वो दूसरों के लिए इबरत का निशान बनेंगे। और फिर जो अगर कोई करना सोचेगा भी, वो ऐसा इस तरह लोगों के धमकी देने का या उनके डिमांड करने का, तावान का, वो कभी नहीं सोचेगा। मैं समझता हूँ कि पुलिस को विद इन डिपार्टमेंट छांटी करनी चाहिए और उसका फैसला भी हो चुका है। फयाज साहब, ये कैसे मालूम हो जाता है एक भत्ते की कॉल करने वाले को कि आपके फला बैंक अकाउंट में इतने पैसे हैं, आपका घर से निकलने का वक्त ये है, आपकी ये वाली गाड़ी है, आपका ये बेटा यहाँ पे काम करता है, आपकी बहू ये करती है? ये तमाम बुनियादी मालूमात जो कि मैं इसहाक साहब का नाम लूंगा, इसहाक साहब सरहद चैम्बर के प्रेसिडेंट थे, वो ये कहते हैं तमाम मालूमात FBR के पास हैं, हम FBR को देते हैं और किसी को नहीं देते, पुलिस के पास हैं, और वो भत्ताखोर हमें कॉल करता है, सारी मालूमात उसके पास होती हैं। कैसे? ये बिल्कुल, जो साबिक चैम्बर ऑफ कॉमर्स के प्रेसिडेंट थे, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये बात की थी कि FBR के पास और नादरा के पास हमारा डेटा मौजूद होता है। तो उन्होंने इल्ज़ाम लगाया कि इन दो जो डिपार्टमेंट्स हैं, इन पे हम पे शक हो रहा है कि हमारे जितने भी डिटेल्स हैं, बैंक अकाउंट्स हैं, डेटा है, ये इनको कैसे फराहम हो रहा है। और दूसरी बात, उनको कैसे पता चला है कि हमारे फैमिली ट्री में कौन कौन से लोग मौजूद हैं। एक तो ये उनका जो शक है उसके ऊपर भी होनी चाहिए कि वो किस हद तक सच बोल रहे हैं। दूसरी बात ये है कि जितने भी बदतखोर पकड़े गए हैं, रिसेंट जो पकड़े गए हैं, उन्होंने जो इंकशाफ किया है उसमें कुछ क्लू हमें मिलता है। जैसे कि उन्होंने बताया कि अब मिसाल के तौर पर आपके घर के करीब जो है वो किसी दुकान में काम करता है और आपकी तस्वीरें भी फराहम कर रहा है, क्योंकि वो बता रहा था, इतराफ़ कर रहा था कि मैं इसके घर से निकलने की तस्वीरें निकालता था, घर के अंदर जाने की तस्वीर भी निकालता था, जब ये दुकान चल जाता था तो वहाँ की भी तस्वीरें भेजता था, और वो अफ़गानिस्तान बैठे हुए शख्स को भेजता था जो बदतखोरों का एक मास्टर माइंड है। तो वहाँ से वो उसको व्हाट्सएप कर देता था कि आप देखें इस वक्त दुकान पर बैठे हुए मैं आपके करीब हूँ। तो पेशावर में बैठा हुआ शख्स मौजूद, जो उनको ये ऐसा गुमान होता था, लगता था कि बिल्कुल ये मेरे घर के करीब मौजूद हैं, हालांकि वो उनके छोटे मोटे कारिंदे होते हैं।
اور یہ بطور اکثر یہ ظاہر کرتا ہے کہ میں جیسے آپ کے گھر کے پاس موجود ہوں، پشاور میں موجود ہوں، لیکن وہ عموماً جو ہے بارڈر کے اس پار موجود ہے، لیکن اس کے کارندے جو ہیں یا سہولت کار ہم کہہ لیں، وہ آپ کے آس پاس موجود ہوتے ہیں، وہ آپ کے ہو سکتا ہے آپ کے قریبی لوگوں میں شمال ہو، یا ایک شاہ جو ابھی واقعہ بھی ہوا پولیس کے اہلکار ہو سکتے ہیں۔ اچھا، یہ جو آپ کہہ رہے پولیس کے کار ہو سکتے ہیں، معظم جان انصاری صاحب جب چلے گئے اور اختر حیات گنڈا پور صاحب آئے تو انہوں نے بہت بڑے پیمانے پہ سی ٹی ڈی میں چینجز کی، اور بنیادی وجہ یہی تھی کہ سی ٹی ڈی کے اہلکار بھتہ خوری میں ملوث تھے۔ اب 4-5-6 مہینے کے بعد دوبارہ یہ سب کچھ ہو رہا ہے، اس کا حل مستقل طور پہ تلاش نہیں کیا جا رہا یا حل ہے ہی نہیں؟ اس کے حوالے سے آئی جی اختر حیات گنڈا پور سے میں نے ایک سوال کیا تھا، گو کہ انہوں نے ایک بات ٹھیک کی کہ کچھ عرصے تک کافی کیسز میں کمی آئی تھی، تو انہوں نے کہا تھا کہ اس کو ہم ٹیکنالوجی کے ذریعے اس کو ٹیکل کریں گے۔ یعنی ٹیکنالوجی یہ کہ ٹریس کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے ایک ہیومن کے لیے کہ فون واقعی میں کہاں سے آ رہی ہیں۔ انہوں نے کہا تھا کہ کیا پتہ کہ 90% فون جو ہے آپ کے پشاور سے ہی آ رہی ہیں۔ انہوں نے ایک بات کی تھی، ایک بار ایک کاروائی شرکی میں ہوئی بھی تھی، انہوں نے کچھ خاص قسم کی کٹس پکڑی تھی کہ بیٹھے پشاور میں ہوتے ہیں اور لوکیشن افغانستان دکھاتے ہیں۔ تو اب یہ اس ٹیکنالوجی کو استعمال کرنے کی اس پہ ہیں۔ دوسرا آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کا انہوں نے بتایا تھا کہ ہم یہ ٹیکنالوجی استعمال کریں گے۔ انہوں نے کہا تھا کہ ہم جدید طریقے سے اس کو ٹیکل کر سکیں گے۔ اگر وہی روایتی دقیانوسی طریقے سے ہم اگر اس کو ٹریس کرنے پہ لگے رہے تو اس میں سالوں لگ جائیں گی، اور جیسے کہ ماضی میں ہم نے دیکھا کہ دکاندار چھوڑ کے چلے گئے تھے، سرمایہ کار جو ہے وہ شہر کو چھوڑ کر چلے گئے تھے، دھمکیوں سے تنگ آ کر۔ خواتین کو بھی آئی ہیں، خواتین کو بھی آئی تھیں، اور باقاعدہ مجھے انٹرویو دیتے ہوئے جو چیمبر آف کامرس کی اراکین ہیں یا ان کی جو آفس ہولڈر تھی، انہوں نے بتایا کہ ہمیں بھی دھمکیاں مل رہی ہیں، اور باقاعدہ ان کو بھی بتایا جاتا تھا کہ آپ کے شوہر کی فلاں جگہ پہ مل ہے، آپ کا بیٹا اس اسکول میں پڑھتا ہے۔ تو اس طرح کے واقعات ہوئے ہیں۔ پولیس آفیشیل سنجیدہ ہے، جو آئی جی اختر حیات گنڈا پور صاحب ہیں، انہوں نے کہا کہ ہم نے اس پر مکمل ایک ورک آؤٹ کیا ہوا ہے۔ اور دوسری بات آپ کو بتا دوں کہ سی ٹی ڈی کے اندر اب بطہ خوری جیسے کیسز کو ہینڈل کرنے کے لیے الگ ونگ جو ہے تشکیل دیا گیا ہے، تاکہ اس کو بھی ٹیکل کیا جا سکے، اور ان آفیشلز کو لایا گیا ہے کہ وہ دیکھیں کہ کیا ہمارے ڈپارٹمنٹ کے لوگ اس میں بھی اگر ہیں تو ان کے خلاف بھی کارروائی ہو، اور دوسری بات یہ ہے کہ اس کو کس طرح ٹیکل کیا جا سکے ٹیکنالوجی کے استعمال سے۔ تھینک یو، بہت شکریہ۔ جس طرح پوری بات کی فیاض صاحب نے، ساتھ یہ بھی ہے کہ آپ کس کو مثال بناتے ہیں۔ خیبر پختونخوا پولیس کے لوگ اس میں ملوث ہیں، یہ تمام ثبوت تو سامنے آ گئے ہیں، لیکن جس طرح فیاض صاحب نے کہا کہ ابھی تک ہمیں کوئی بڑا ایکشن نظر نہیں آیا۔ جب آپ کسی عام بندے کو پکڑتے ہیں تو اس کو میڈیا کے سامنے پیش کرتے ہیں کہ دیکھیں جی یہ بھتہ خور تھا، اس کو ہم نے پکڑ لیا ہے۔ آپ کا اپنا سی ٹی ڈی کا اہلکار جب ملوث ہے تو کس کو میڈیا کے سامنے پیش کیا گیا ہے؟ کس کو سزا سنانے کے بعد ایک پریس کانفرنس ہوئی ہے کہ جی ہمارا یہ بندہ تھا، ہم نے اس کے خلاف کارروائی کی ہے، اس کو ہم لوگ جیل بھیج رہے ہیں، یہ اس کے سہولت کار تھے، اور اب یہ اگر کوئی اور ہوگا تو ہم سب کچھ کریں گے۔ اپنے پیٹی بند کو بچایا جاتا ہے، جس کی وجہ سے مسئلے بڑھتے ہیں۔ اگر آپ اس پیٹی بند کے خلاف کارروائی نہیں کریں گے تو یہ مسئلہ بڑھتا جائے گا، اور سی ٹی ڈی اس وقت خطرناک ہوتی جا رہی ہے، کیونکہ یہ تیسرا واقعہ ہے کہ سی ٹی ڈی کے اہلکار خود ملوث ہیں بھتہ خوری میں۔ تو جب آپ یہ سب کچھ کریں گے تو انگلیاں آپ پہ اٹھیں گی، کیونکہ آپ اس مسئلے کو حل نہیں کر رہے ہیں۔ سی ٹی ڈی کو ہاٹ، سی ٹی ڈی پشاور اور اب سی ٹی ڈی خیبر، تینوں جگہوں پر سی ٹی ڈی کے اہلکار ملوث پائے گئے ہیں۔ خیبر کے دونوں واقعات ہیں، ایک کی ایف آئی آر پشاور میں ہوئی تھی، لیکن یہ مسئلہ اب اس کو کوئی حل جو ہے وہ مستقل بنیادوں پر کیسے کرے گا، یہ پولیس نے خود سوچنا ہے، کیونکہ 1.5 لاکھ کی فورس ہے، سب کچھ ملا کے جو فیلڈ کے اندر ہیں، جو مختلف آفس ورک کرتے ہیں، تو یہ کوئی 1.25 لاکھ 1.5 لاکھ لوگ ہیں، ان سب کو اگر یہ 20-25 لوگ بدنام کر رہے ہیں تو یہ صفائی آپ کو خود اپنے گھر سے کرنی ہوگی۔ باہر بیٹھے ہوئے لوگوں کو یہ کہنا کہ آپ کچھ نہ کہیں اس کا حل نہیں ہے، آپ کو کارروائی کرنی ہوگی، ان کے خلاف کارروائی کرنی ہوگی، ان کو نشانہ عبرت بنائیں گے تبھی آپ کا محکمہ صاف ہوگا۔ ادروائز اس محکمے میں موجود جو 2000 شہداء ہیں، ان شہداء کی قربانی رائیگاں چلی جائے گی ان 20-25 لوگوں کی وجہ سے۔